बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता सबक में हम पढ़ चुके हैं उहद की लड़ाई, जंग उहद, जंग बदर, ये सब हो चुका है। अब पेज नंबर 76 में हम पढ़ रहे हैं यहूदी खतरे को मिटाना। जैसे हम इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि मुसलमानों के मक्का में एक दुश्मन थे, कुफार कुरैश। अब जब मदीना आए तो तीन दुश्मन हो गए। एक तो कुफार कुरैश जो पहले से थे मदीना के मक्का के, और मदीना के मुनाफिकीन दूसरे दुश्मन, और तीसरे दुश्मन यहूदी। ये तीन दुश्मन, तीन तरह के दुश्मन हैं। कुफार कुरैश थे, वो बिल्कुल आमने सामने होकर लड़ते थे। अब उनका दिफा जंगे बदर, जंगे उहद हुआ, वो चलता रहेगा। अब मुनाफिकीन का खतरा उन्होंने जो कैसे डाला कि मुनाफिकीन वो होते हैं जो बज़ाहिर जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, लेकिन दिल में वो कुफ्र रखते हैं और इस्लामी दुश्मनी रखते हैं। तो गोया के सामने से वो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन अंदर से इस्लामी दुश्मनी वो पालते हैं। तो वो मुनाफिकीन, उनका इलाज इस तरह किया गया, उनका दिफा, कि उनके सामने राज की बातें बताई न गई, यानी राज की बातें उनको उनके सामने जाहिर न की गई, पोशीदा रखी गई। और यहूदी खतरे को मिटाना, अब जो सबक हमारा शुरू है, यहूदी खतरे को मिटाना। अब यहाँ हम ये बात अर्ज कर देंगे कि अब सीरत जो है, सीरत, ये सीरत मुकम्मल, ये हमारा दीन है। अगर हम सीरत को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अच्छी तरीके से हम पढ़ेंगे, तो हम साथ ही साथ हम अपने आज के हालात का जायजा भी हम लें, आज के दुनियावी हालात भी हमारे सामने हो। तो सीरत को, इस हालात को सीरत पर रख कर देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि सीरत से कितनी हमें मदद मिलती है। तो लिहाजा आज के इस सबक में हम पढ़ेंगे तो हम समझना है कि आज के हालात क्या हैं और आजकल का मामला क्या है। तो हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 76 में, यहूदी खतरे को मिटाना। मदीने में इस्लाम के लिए ये तीसरा खतरा था और सबसे बढ़कर था, क्योंकि यहूद दौलत में, तिजारत में, जंगी महारत में अरबों से बढ़कर थे। इनका सिलसिला हिजाज से लेकर शाम के हदूद तक फैला था, यानी अरब सऊदी वगैरह ये सब लेकर शाम, मुल्क शाम जिसको आज सीरिया भी कहते हैं, इनका सिलसिला हिजाज से लेकर शाम के हदूद तक, मुल्क शाम के हदूद तक फैला था। अरब के व्यापार और कारोबार के सबब से, यानी कारोबार की वजह से सारे अरब पर उनका असर था। यहूद के यहूद के व्यापार और कारोबार की वजह से सारे अरब पर यहूद का असर था। और वो यहूद अरब में मजहबी रिवायात और इल्म व फजल के लिहाज से मुमताज समझे जाते थे। इल्म व फजल के लिहाज से इसलिए कि वो, उनके पास मूसा अलैहिस्सलाम की जो किताब तौरात है उसका इल्म था। अगरचे उन्होंने बिगाड़ा था, लेकिन तौरेत का इल्म उनके उनके पास था, वो उसके आलिम थे। उस वजह से वो मुमताज समझे जाते थे, जरा बड़े समझे जाते थे। मदीना और इसके आसपास के शहरों और आबादियों में उनको अपनी दौलत, वजाहत और तिजारत की वजह से बड़ी कुव्वत हासिल थी। दौलत की वजह से, वजाहत की वजह से, बड़े ओहदों की वजह से, वजाहत यानी ओहदे, और तिजारत की वजह से बड़ी कुव्वत हासिल थी। और सब उनकी सरमायादारी के बोझ के तले दबे हुए थे। यानी सरमायादारी, यानी अरब यहूद की जो सरमायादारी, उनकी मालदारी और उनकी जो तिजारत पर जो पकड़ थी, उसकी वजह से उसके बोझ के तले दबे हुए थे, यानी उनके माल के तले दबे हुए थे। और यानी उनके माल के तले दबे हुए थे, यानी उनके कर्जदार थे, एहसानमंद थे। सारा अरब उनका एहसानमंद था।
اوس اور خزرج کے کسان اور مزدور جو پیداوار کرتے تھے وہ سب ان کے قلعوں اور کوٹھیوں کی نظر ہو جاتا تھا. دیکھو اوس اور خزرج یہ مدینہ کے رہنے والے لوگ ہیں. یہ اوس اور خزرج کے کسان اور مزدور جو پیدا کرتے تھے کھیت کی فصل، وہ سب ان یہودیوں کے قلعوں اور کوٹھیوں کی نظر ہو جاتا تھا. عربوں کی ملکیت یہودیوں کے ہاتھوں گروی رہتی، اور اس لیے وہ اپنی محنت کا پھل نہیں پاتے تھے. یعنی عرب اپنی محنت کا پھل نہیں پاتے تھے. یہودیوں کا ایک قبیلہ جو بنی قینقاع کہلاتا تھا، وہ سونے چاندی اور سناری کا کام کرتا تھا. ظاہر سی بات ہے، سونے چاندی اور سنار کا جو جس کے پاس جس کی تجارت ہو وہ کتنا بڑے اعتبار سے، مالی اعتبار سے کتنا مضبوط ہوگا. اور مدینے کے قریب ہی رہتا تھا. کون؟ بنی قینقاع. ان کا دوسرا قبیلہ بنی نذیر تھا اور تیسرا بنی قریظہ تھا. یعنی کل ملا کے 3 قبیلے تھے کس کے؟ یہودیوں کے. ایک بنو قینقاع اور دوسرا بنو نذیر اور تیسرا بنو قریظہ. یہ 3 قبیلے تھے، اور 3 میں پہلا جو بنو قینقاع جو تھا وہ چاندی سناری کا کام کرتا تھا اور مدینے کے قریب ہی رہتا تھا. انہوں نے ہر طرف لین دین کا کاروبار پھیلا رکھا تھا، ہر طرف ان کے لین دین تھا. ساری آبادی ان کے قرضوں سے یعنی قرضوں تلے دبی تھی. ساری آبادی ان کے قرضوں تلے دبی ہوئی تھی، یعنی سارے لوگ. اور چونکہ اکیلے اپنی دولت کے مالک تھے یہ کون؟ یہود بنو قینقاع، اس لیے بڑی بے رحمی سے سود کی بڑی بڑی شرحیں مقرر کرتے تھے. بڑی بڑی شرحیں یعنی انٹرسٹ کی جو رقم ہوتی ہے، فیصد ہے نا، پرسنٹیج، شرحیں، بڑی بڑی شرحیں مقرر کرتے تھے. انٹرسٹ بہت زیادہ طے کرتے تھے. اور قرضے کی کفالت میں، قرضہ چکانے میں لوگوں کے بال بچے، یعنی عرب کے لوگوں کے بال بچے، یہاں تک کہ عورتوں کو رہن میں گروی میں رکھوانا پڑتا تھا. لوگوں کے بال بچے یہاں تک کہ عورتوں کو گروی میں رکھواتے تھے. کون؟ وہ یہود. اتنے ظالم تھے. جب اسلام کا مرکز مکہ سے ہٹ کر مدینے چلا آیا تو یہودی، جیسا کہ شروع میں بتایا جا چکا ہے، پہلے بہت خوش ہوئے، کیونکہ اسلام جو کچھ کہتا تھا وہ سب ان کی کتابوں میں تھا. وہ ان کی آسمانی کتابوں کی تائید اور ان کے پیغمبروں کی تصدیق کرتا تھا. کون؟ اسلام. اس سے پہلے ان کو یہ امید تھی کہ عربوں کی یہ جو نئی تحریک یعنی اسلام ہے، ان کے نزدیک نئی تحریک اسلام ان کے اقتدار کو اور بڑھائے گی. وہ یہ امید کر رہے تھے یہود، اور اس لیے کہ وہ اسلام سے اتحاد اور معاہدے کے لیے آگے بڑھے. یہود پہلے اور دشمنوں کے حملے کی صورت میں مدینے کے بچاؤ کا قول و قرار کیا تھا. اور یہود سمجھے کہ عربوں کی یہ نئی طاقت یہودیوں میں جذب ہو کر رہ جائے گی، یعنی مل کر مکس ہو کر رہ جائے گی. مکس ہو کر جذب ہو کر رہ جائے گی، یعنی مل کر مکس ہو کر رہ جائے گی. یہ سمجھے وہ کہ اسلام یہودیوں میں مکس ہو کر رہ جائے گا، یہ انہوں نے سمجھا. لیکن ان کو ایک سال کے اندر ہی یہ معلوم ہونے لگا کہ یہ نئی تہذیب یعنی اسلام ایک مستقل طاقت ہے جس کو اگر پہلے ہی نہ کچل دیا گیا تو ان کے سارے اقتدار یعنی ان کے عہدوں کا اور ان کے ریاست کا اور بیوپار کا خاتمہ کر دے گی. یہ نئی تحریک ان کے سارے اقتدار کا اور بیوپار کا خاتمہ کر دے گی. اب یہ ہوا کہ بجائے اس کے کہ وہ اسلام کی طرف اس لیے بڑھتے کہ وہ انہی کے اصلی دین کو لے کر آیا تھا، وہ رکنے لگے. یہود اسلام سے کیا کرنے لگے؟ رکنے لگے. اور اسلام پر بیجا اعتراضوں کی بھرمار کرنے لگے، اعتراضات کرنے لگے. سامنے کچھ اور پیچھے کچھ اور کہتے، اور پورا زور لگاتے کہ اسلام کی طرف سے لوگوں کے دل پھر جائیں.
मगर इनमें इनको कामयाबी नहीं हुई, बल्कि खुद यहूदियों से जो कुछ लोग, यहूदियों में से जो लोग कुछ भी हक और इंसाफ चाहते थे, उनके दिल में इंसाफ था, खुल्लम खुल्ला मुसलमान हो गए। और कुछ ने मुसलमान होकर अपनी दौलत भी इस्लाम की राह में दे दी। ये सब कुरान में है, कुरान का मफहूम ही है। ये सूरत हाल थी कि कुरैश और मुसलमानों में लड़ाई के आसार जाहिर होने लगे। अब उन्होंने कुरैश से, और कुरैश ने उनसे साजबाज शुरू की, साजबाज ने आपस में मेल जोल शुरू किया मुसलमानों के खिलाफ। और एक ही साल के बाद बदर का वाकया पेश आया और मुसलमानों ने फतह पाई, यानी मुसलमानों को अल्लाह ने उसमें फतह दी। ये यहूदियों के लिए, और ये जो फतह यहूदियों के लिए खतरे की घंटी थी, वो चौकन्ना हो गए। यहूद क्या हो गए? चौकन्ना हो गए और कील पुर्जे से दुरुस्त होने लगे। कील पुर्जे यानी कील यानी मोड़ा, पुर्जा यानी जिस तरह के से कील ठोक कर लकड़ी दुरुस्त की जाती है, वैसा वो लरस कर, कांप कर, जरा गिर कर फिर जरा दुरुस्त होने लगे। मुसलमानों ने ये देखा तो उनको उनके उनका कौलो करार याद दिलाया। यानी मुसलमानों ने देखा कि ये रुक रहे हैं और इस्लाम से लोगों को फेर रहे हैं। जब ये देखा तो मुसलमानों ने उनको कौल और करार याद दिलाया, उनकी जो एग्रीमेंट थी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे ली थी, वो याद दिलाया। और मुसलमानों ने ये देखा तो उनको उनका कौल और करार याद दिलाया। और न मानने की सूरत में, न मानने की सूरत में मुसलमानों ने धमकी दी कि जो कुरैश का हाल हुआ वही तुम्हारा होगा। यहूदियों ने कहा कि हमको कुरैश न समझना, वो लड़ाई भिड़ाई के आदमी न थे। हमारे पास लड़ाई के पूरे सामान और हथियार हैं, हमारे बड़े बड़े किले हैं, इन किलों से सर टकराना आसान नहीं। यानी मुसलमानों से उन्होंने कहा, यहूदियों ने, बड़े बड़े किले, किले यानी बड़ी बड़ी दीवारें हैं। जो किला किसको कहते हैं? जो बड़ी बड़ी दीवारें, जो पूरे गांव के पूरे आसपास दीवारें हो, बड़ी बड़ी दीवारें जहां इंसानों का पहुंचना मुश्किल हो, उसको किला कहते हैं, मजबूत किला। यहूदियों को मालूम था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ताकत का राज मदीने के दो कबीलों औस और खजरज का इस्लाम के झंडे तले आकर एक हो जाना। हम जो पहले पढ़ चुके हैं, यहूद और औस और खजरज दोनों आपस में लड़ते थे। इस्लाम जब आया तो वो इस्लाम के झंडे तले आ गए। तो यहूदियों ने समझा कि औस और खजरज के दो कबीले ये मुसलमानों की ताकत है। और उन्होंने ये किया कि उनकी मजलिस, कौन, किन्होंने? यहूदियों ने ये किया कि उनकी मजलिसों में बैठकर, यानी औस हजरत की मजलिसों में बैठकर इन दोनों को आपस की लड़ाइयों का, जो इस्लाम से पहले वो एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे, तज़किरे छेड़ने लगे। कौन? यहूद। उनका आपस की लड़ाइयों के तज़किरे छेड़ने लगे, ताकि दोनों की अदावत के पुराने जज्बे, दोनों की दुश्मनी के पुराने जज्बे उभरे और उनके इस्लाम के इत्तिहाद का रिश्ता टूट जाए। यानी वो कहने लगे कि इस्लाम की जो यानी पुरानी जो दुश्मनी है वो उभरे और इस्लाम की वजह से वो मुत्तहिद जो जुट चुके थे, वो इत्तिहाद का रिश्ता क्या हो जाए? टूट जाए। एक दफा उन्हीं की इसी चाल से, यानी यहूदियों की इसी चाल से यहां तक हुआ कि ये दोनों कबीले फिर कटने मरने को तैयार हो गए, फिर से कटने मरने को तैयार हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हुई तो आकर दोनों को समझाया, और इस तरह ये फितना दब गया, लड़े नहीं औस और खजरज। मदीने में मुनाफिकों का जो गिरोह था, जो जमात थी, उसका यहूदियों से मेल था। मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला इब्ने उबई यहूदियों के कबीले बनी नजीर और बनी कैनुका का साथी था। ये अब्दुल्ला इब्ने सलूल मुनाफिक यहूदियों में सबसे सबसे लड़ाकू और बहादुर कबीला बनु कैनुका था, यानी लड़ने वाला और बहादुर कबीला। बदर की फतह ने उसको चौंका दिया। उसने चाहा, किसने? अब्दुल्ला इब्ने उबई ने चाहा, उसने चाहा कि, यानी बनु कैनुका ने चाहा कि शुरू ही में इस्लाम की ताकत को उभरने से रोका जाए।
बनु कैनुका ने चाहा कि शुरू ही में इस्लाम की बनु कैनुका यहूद का कबीला है, उसने चाहा कि शुरू ही में इस्लाम की ताकत को उभरने से रोका जाए। चुनांचे यहूद और मुसलमानों में सुलह का जो कौल और करार हुआ था, एग्रीमेंट हुई थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कराई थी, उसको तोड़कर इसी ने पहली शरारत शुरू की, शरारत करने में पहल की। ये हम पेज नंबर 69 पर हम पढ़ रहे हैं। बनु कैनुका से लड़ाई सन 2 हिजरी में, शव्वाल सन 2 हिजरी में एक इत्तिफाकी, अब उनसे लड़ाई कैसे हुई, एक इत्तिफाक से अब लड़ाई हम किताब में है, हम पढ़ रहे हैं। एक इत्तिफाकी वाक़े ने चिंगारी को और भड़का दिया। क्या हुआ, एक मुसलमान बीवी, यानी मदीने की मुसलमान बीवी, मुसलमान औरत बनु कैनुका के महल्ले में किसी काम से उनकी दुकान में गई, कुछ खरीदने जो भी है काम के लिए, काम से गई। उन्होंने इसको छेड़कर बेहुरमत किया। किन्होंने, बनु कैनुका ने, यहूदियों ने मुसलमान की जो वहां औरत गई हुई थी उसको छेड़कर बेहुरमत किया, और उसकी बेहुरमत किया, यानी ये कि उसकी इज्जत की बेहुरमती की। ये देखकर एक मुसलमान आपे से बाहर हो गया और इस यहूदी को मार कर गिरा दिया। यहूदियों ने उस मुसलमान को मार डाला, यानी खत्म करना। इस वाक़े ने एक बलवे की सूरत इख्तियार कर ली। बलवे यानी एक साजिश, एक बड़ी लड़ाई की सूरत इख्तियार कर ली। मुसलमानों ने पहले इसको बहुत समझाया, पहले उनको, यानी मुसलमानों ने पहले यहूदियों को बहुत समझाया, बनु कैनुका को, मगर उनको अपने हथियारों और किलों पर इतना नाज था कि वो सुलह पर तैयार नहीं हो, मिलने पर तैयार न हुए। अब मुसलमानों ने उनको बगल का घूंसा समझकर सबसे पहले उनको निपटना चाहा। बगल का घूंसा यानी आस्तीन का सांप। बगल का जो घूंसा होता है, बगल का घूंसा नहीं, बगल में जो दर्द होता है वो सबसे ज्यादा दर्द करता है। तो वो ऐसे एक मुहावरा है ये, बगल का घूंसा समझकर, यानी सबसे ज्यादा तकलीफ देने वाली यही है, ये समझकर उनसे निपटना जरूरी समझा मुसलमानों ने। लड़ाई का ऐलान हुआ तो बनु कैनुका ने अपना किला बंद करके मुकाबला किया। मुसलमानों ने उनके किले को घेर लिया और 15 दिन तक घेरे रहे। मुसलमानों की ये ताकत देखकर किले वाले घबरा गए, अंदर घबरा गए बनु कैनुका, और आखिर इस पर राजी हुए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फैसला करें हमको वो मंजूर है। अब्दुल्ला इब्ने उबई ने, जो इनका हलीफ था, उनका दोस्त था, बनु कैनुका का दोस्त था, आकर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि उनकी इतनी ही सजा बहुत है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतनी सजा बहुत है कि वो यहाँ से निकाल दिए जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजूर फरमा लिया, उसकी राय को माना, और बनु कैनुका भी इस पर रजामंद हो गए और अपनी सारी जमीन और जायदाद छोड़कर मुल्क शाम में चले गए, शाम के मुल्क में चले गए। ये हो गया। अब है मुसलमान मुबल्लिगों का बेदर्दाना कत्ल। अब एक सबक हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 80 पर। मुसलमान मुबल्लिगों का, यानी दीन की तबलीग करने वालों का, दीन फैलाने वालों का बेदर्दाना कत्ल। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीन लेकर आए थे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीन लेकर आए थे। इसके लिए लड़ाई भिड़ाई और लूट मार की कोई जरूरत न थी, जैसा हम पढ़ चुके हैं। मगर यहाँ तक जो हाल आप पढ़ चुके हो कि उनसे समझ गए होंगे कि जाहिल और नादान अरब किसी तरह मुसलमानों को सुलह और अमन अमान और चैन और सुकून से रहने नहीं देते थे। पहले तो अकेले कुरैश से लड़ाई थी, अब आहिस्ता आहिस्ता ये आग और जगह भी फैलती जाती थी और नज्द तक फैलती गई, नज्द तक फैलती गई। नहीं, पूरे सऊदी अरब छोड़ के बाहर इलाकों में भी अरब ये लड़ाई क्या होगी, फैलती चली गई। इन्हीं खतरों में घर कर कर जिस तरह बन पड़ता था मुसलमान इस दीन की, इन्हीं खतरों में गिर कर जिस तरह बन पड़ता था मुसलमान इस दीन की तबलीग और इस्लाम की इशाअत कर रहे थे।
اور اب یمن کے کناروں اور بحرین کے علاقوں تک میں یہ تعلیم یعنی اسلام کی تعلیم چپکے چپکے قبول کی جا چکی تھی، کی جا رہی تھی۔ سفر سن 4 ہجری میں قبیلہ کلاب کے رئیس نے، قبیلہ کلاب کے ایک قبیلہ ہے، اس کے رئیس نے، اس کے سردار نے خواہش کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہ چند مسلمان داعیوں کو یعنی دین کی دعوت دینے والوں کو میرے ساتھ کر دیجئے کہ وہ میری قوم میں جا کر اسلام کو پھیلائیں اور لوگوں کو مسلمان بنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے نجد کی طرف سے ڈر ہے۔ اس نے کہا میں اس کا ضامن ہوں اللہ کے نبی، مجھے جو ہوگا میں دیکھ لوں گا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتبار کر کے بھروسہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 انصاری مبلغوں اور معلموں کو اس کے ساتھ کر دیا۔ 70 صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ کر دیا۔ بنو سلیم کے علاقے میں معونہ نام ایک کنویں کے پاس پہنچ کر اس نہتے دستے نے، نہتے یعنی ان کے پاس جنگ وغیرہ کچھ نہیں تھا، جن کا مقصد دین کی امن اور سلامتی کی اشاعت یعنی دین کو پھیلانے کے سوا کچھ بھی نہیں تھا ان کا مقصد۔ نہتے دستے یعنی ان کے پاس، نہتے یعنی ان کے پاس کچھ جنگ کا سامان نہیں، دستے یعنی نہتی جماعت، تو اس کے سوا ان کے پاس کچھ نہیں تھا۔ بیر معونہ کے پاس پڑاؤ کیا یعنی وہاں پر انہوں نے اپنا ٹھکانہ رکا، وہاں پر رکے ذرا۔ اس اطراف کے رئیس عامر ابن طفیل نے آ کر ایک کے سوا سب کو قتل کر دیا۔ 70 جو صحابہ تھے سب کو قتل کر دیا ایک کے سوا۔ ایک عمرو ابن امیہ تھے جنہوں نے مدینہ آ کر اپنے ساتھیوں کی مظلومی کی کہانی سب کو سنائی۔ جی یہ جو 70 صحابہ، آپ جب ذرا ہم دوسری کتاب سے ہم بول رہے ہیں کہ 70 صحابہ جو تھے سارے کے سارے قراء اور بڑے وہ مفسرین تھے 70 صحابہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جب معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر بڑا صدمہ ہوا، اتنا صدمہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی بھر اتنا صدمہ اس سے زیادہ نہیں ہوا کہ اتنا نقصان پہنچایا دشمن یعنی دھوکے سے۔ انہی دنوں میں آپ کتاب میں پڑھ رہے ہیں، انہی دنوں میں پیج نمبر 81 میں اوپر کا جو پیراگراف ہے، انہی دنوں میں اضل اور قارا 2 قبیلے کے چند آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے قبیلے نے اسلام قبول کر لیا ہے، آپ چند مسلمانوں کو ہمارے ساتھ کر دیجئے جو ہمارے ہاں جا کر ہمارے یہاں آ کر ہم کو اسلام کی باتیں سکھائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 آدمی ساتھ کر دیے۔ جب یہ نہتہ قافلہ، نہتہ یعنی ان کے پاس اکیلے، ان کے پاس کچھ تیاری وغیرہ کچھ نہیں ہے، جنگ کا سامان وغیرہ کچھ نہیں، نہتہ قافلہ رجیع کے مقام پر پہنچا، رجیع کے مقام ایک جگہ ہے وہاں پہنچا تو ان ظالموں نے اپنا عہد توڑ دیا، یعنی جو وعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا اس کو توڑ دیا۔ بنی لحیان کے 200 تیر چلانے والوں نے ان کو گھیر لیا، دشمنوں نے 200 تیر چلانے والوں نے ان کو گھیر لیا۔ یہ چند گنتی کے مسلمان ایک ٹیکرے پر، ایک ٹیلے پر چڑھ گئے اور 2 کے سوا سب خدا کی راہ میں مارے گئے، اور 2 جو بچ گئے وہ خبیب اور زید رضی اللہ عنہما تھے، 2 ہی بچے۔ ان کو انہوں نے پکڑ کر مکے لے جا کر قریش کے ہاتھ بیچ ڈالا۔ خبیب نے احد کی لڑائی میں، خبیب رضی اللہ عنہ نے احد کی لڑائی میں حارث ابن عامر کو مارا تھا، دشمن قریش کے حارث ابن عامر کو مارا تھا، اس لیے حارث کے لڑکوں نے ان کو خرید لیا اور اپنے باپ کے بدلے میں ان کو سولی دے کر مار دیا۔ اس نے خبیب رضی اللہ عنہ سولی پانے سے پہلے انہوں نے اپنے قاتلوں سے اجازت مانگی کہ وہ 2 رکعت نماز پڑھ لیں، انہوں نے اس کی اجازت دی تو انہوں نے 2 رکعت نماز ادا کی۔ اس وقت سے یہ مسلمان شہیدوں کی رسم قرار پائی، 2 رکعت نماز پڑھنا۔ سولی پاتے وقت یہ شعر ان کی زبان پر تھا، کیا تھا؟ وہ عربی میں ہے، اس کا ترجمہ ہے، جب میں اسلام کی راہ میں مارا جا رہا ہوں تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ میں کس پہلو پر مارا جاؤں،
یہ ہو گیا خبیب رضی اللہ، اب دو بچے تھے، ایک خبیب اور ایک زید۔ خبیب رضی اللہ عنہ کا جو ہم نے پڑھا، اب زید رضی اللہ عنہ کو جو ایک دوسرے قریشی نے اس لیے خریدا تھا کہ میلے کے تماشائیوں کے سامنے اس کے قتل کا رنگین تماشا دکھائے گا۔ جب قاتل تلوار لے کر آگے بڑھا تو ابو سفیان نے پوچھا، ابو سفیان جو اس وقت قریش کا سردار تھا، اس نے پوچھا کیا سچ کہنا؟ ابو سفیان نے کس سے پوچھا؟ حضرت زید رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ سچ کہنا، اگر اس وقت تمہارے بدلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کیے جاتے تو تم خوش نہ ہوتے؟ تو وہ بولے خدا کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تلووں کو کانٹوں سے بچانے میں اگر میری جان بھی کام آتی تو یہ میری سعادت ہے، میری خوشی۔ اس فقرے کے ساتھ ایک تلوار گری اور ان کا سر دھڑ سے الگ تھا۔ اللہ اکبر! ان خدا کے بندوں پر حق کا نشہ کیسا چھایا تھا۔ یہ ہم پڑھے، کہاں تک پڑھے؟ پیج نمبر 81 تک ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب بنی ابو الحقیق کا خاندان یہ ہم کل پڑھیں گے، لیکن ذرا ہم اس سے ایک اور چند باتیں ہم سنیں گے کہ رجیع جو ہم پڑھے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عضل اور قارا کی جو لوگ آئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ ہمارے پاس کچھ آدمی بھیج دیجئے تاکہ وہ اسلام سکھائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 آدمی ان کے ساتھ بھیج دیے۔ ان کے نام بھی ہیں: عاصم، مرتد، عبداللہ، خبیب، زید، خالد، معتب رضی اللہ عنہ۔ تو یہ لوگ مقام رجیع پر پہنچے تو غداروں نے مسلمانوں کے ساتھ بدعہدی کی اور بنو لحیان کے اشارے سے 200 آدمی تیر انداز ان کے پیچھے چڑھ پڑے۔ تو جب قریب پہنچے تو حضرت عاصم رضی اللہ عنہ اپنے رفقا کے ساتھیوں کے ساتھ ایک ٹیلے پر چڑھے، جیسا کہ ہماری کتاب میں ہے۔ تو بنو لحیان نے کہا، وہ دشمنوں نے، تیر چلانے والوں نے، کہ تم نیچے آ جاؤ، ہم تم کو امان دیں گے، ہم تم کو نہیں ماریں گے۔ تو حضرت عاصم رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں کافر کی پناہ میں نہیں آتا، تم پر بھروسہ میں کبھی نہیں کروں گا۔ اور پھر حضرت عاصم رضی اللہ عنہ نے یہ دعا کی کہ اللہم اخبر عنا رسولک، اے اللہ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حال کی خبر دے۔ تو یہ بخاری کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عاصم رضی اللہ عنہ کی دعا قبول فرمائی، اور اسی وقت بذریعہ وحی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی خبر دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت حضرت صحابہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اسی وقت آپ نے یہ دعا، اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خبر دی۔ اور حضرت عاصم رضی اللہ عنہ نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ آج میں تیرے دین کی حفاظت کر رہا ہوں اور تو میرے گوشت یعنی جسم کی حفاظت کر۔ تو آگے ہے کہ ان کے جو حضرت عاصم کے جو یا حضرت خبیب یا حضرت عاصم یا حضرت خبیب رضی اللہ عنہ جن کو غزوہ احد میں یا غزوہ بدر میں مارا تھا، ان کے لوگوں نے یہ منت مانی تھی کہ میں حضرت خبیب یا حضرت عاصم کے سر میں شراب پیوں گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی، ان کے جسم کی، کہ جب یہ سر لینے کے لیے وہاں پہنچے دشمن، تو حضرت عاصم رضی اللہ عنہ کی لاش یا حضرت زید رضی اللہ عنہ کی لاش کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ تو یہ حضرت خبیب رضی اللہ عنہ جب قید ہوئے، قید ہونے کے بعد ان کو حارث کے بیٹے ان کو قتل کرنا چاہتے تھے، تو ان کو ابو سفیان نے پوچھا تھا عاصم رضی اللہ عنہ کو کہ تمہاری جگہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے اور تم کو چھوڑ دیا جائے تو تم کو پسند ہے؟ تو انہوں نے کہا تھا اللہ کی قسم کہ اگر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا بھی چبھے اور ہم اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں، یہ ہم کو گوارا نہیں ہے۔ تو ابو سفیان نے کہا خدا کی قسم، ابو سفیان خدا کی قسم، میں نے کسی کا اس درجے محبت کرنے والا اور اخلاص سے محبت کرنے والا، جان چھڑکنے والا نہیں دیکھا جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سے محبت کرتے ہیں اور جان چھڑکتے ہیں۔
بس यहाँ तक हमारा सबक हो गया. अब हम पेज नंबर 82 से अब इब्ने अबिल हकीक का खानदान, ये हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन.